अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आराइश न्यूज़। मैं हूं अदनान याकूब। नाजरीन, मुल्क की मईशत में किसी भी शहर का चैम्बर ऑफ कॉमर्स रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। चैम्बर ऑफ कॉमर्स कारोबारी तबके की फलाह के लिए काम करता है, उनके लिए बेहतर पॉलिसीज़ बनवाता है। और अगर हम मुल्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स की बात करें या और शहरों में भी, वहाँ पर ट्रेनिंग करवाई जाती है, वर्कशॉप करवाई जाती है बिजनेसमैन तबके के लिए, कारोबारी लोगों के लिए, ताकि उनके अंदर आगाही आ सके और मुल्क की मईशत बेहतर हो सके। क्योंकि जब ट्रेड ज़्यादा से ज़्यादा होगी तो मुल्क को उसका इतना ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। अब बाज़ लोग ये नहीं समझते कि चैम्बर ऑफ कॉमर्स कैसे काम करता है और इसकी मेंबरशिप क्यों ज़रूरी होती है। और बहुत सारे ऐसे बिजनेसमैन होते हैं जो इसकी रजिस्ट्रेशन नहीं कराते, इसकी मेंबरशिप भी हासिल नहीं करते। और बहुत सारे ऐसे ताजर होते हैं जो इसकी रजिस्टर होते हैं, इससे इसकी मेंबरशिप भी हासिल करते हैं। अब ऐसा कारोबारी तबका जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स से रजिस्टर नहीं होता, उसको क्या नुकसान होता है, और जो इससे रजिस्टर होते हैं, इसके मेंबर होते हैं, उनको क्या फ़ायदा होता है, हम इसके ऊपर बात करेंगे। और हमारी एक्सपोर्ट इंपोर्ट खासतौर पे मुल्तान रीजन की कहाँ स्टैंड कर रही है, इसके ऊपर बात करेंगे। आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं मुल्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्रेसिडेंट हैं ख्वाजा मोहम्मद हुसैन साहब। सर, आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया, आपने अपने कीमती टाइम में से आज हमें थोड़ा प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला है। और ये एक हम आगाही प्रोग्राम कर रहे हैं सर, ख़ास तौर पे हमारे कारोबारी तबके के लिए, वो लोग जिनको आगाही नहीं होती कि उन्होंने चैम्बर ऑफ कॉमर्स से रिलेट करना है, उनके साथ जाके बैठना है, उनसे अपने कारोबार को प्रमोट करने के लिए क्या क्या रहनुमाई मिल सकती है। सर, ये भी जानेंगे आपसे, और आम पब्लिक जो होती है उसकी आगाही के लिए भी है। सर, सबसे पहले तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि चैम्बर ऑफ कॉमर्स कैसे काम करता है और इसकी मेंबरशिप क्यों ज़रूरी होती है। जी, पहले तो मैं आप लोगों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। आप लोगों ने एक नया सेटअप स्टार्ट किया, अल्लाह ताला आपको कामयाबी अता फरमाए। और दूसरा, अब आपका सवाल ये है कि चैम्बर ऑफ कॉमर्स की मेंबरशिप, ये वो कंपनीज़ इसके मेंबर बन सकती हैं जिनका बिज़नेस मुल्तान के एरिया में हो। उसमें आप NTN हो, साथ एक्टिव टैक्स पेयर हो, और तीसरा कि आपके पास सबूत हो कि आपका बिज़नेस मुल्तान के एरिया में है। चैम्बर ऑफ कॉमर्स में जो इंडिविजुअल पर्सन है वो मेंबर नहीं बनता, कंपनी मेंबर बनती है। उस कंपनी का रिप्रेजेंटेटिव वो पर्सन होता है। अच्छा सर, मिनी बजट तो मंजूर हो गया, क्या लगता है कि पाकिस्तान की मईशत संभल जाएगी, या महंगाई तो ऑब्वियसली आनी है, आपको क्या लगता है? मिनी बजट से जी महंगाई बहुत ज़्यादा आएगी। हम ये समझते हैं कि इस वक्त इन्होंने हर चीज़ पर टैक्स लगा दिया है। गवर्नमेंट का प्रॉब्लम, हम समझते हैं कि IMF का बहुत शदीद प्रेशर है हमारे पास। अगर हमने IMF से की बातें ना मानी तो IMF का कर्ज़ा नहीं मिलेगा। असल बात IMF का कर्ज़े की नहीं है, IMF एक ओपनिंग डोर है जिसके बाद आप बाकी डोनर एजेंसीज़ के पास जा सकते हैं लोन्स के लिए। तो और उन सब डोनर एजेंसीज़ की पहली शर्त होती है कि आपके को IMF ने अप्रूव किया हुआ है, उसके बाद आप जाते हैं। हालांकि IMF ने तो हमें खाली $0.5 अरब, $1 अरब देना, लेकिन उसके बाद का इम्पैक्ट हमारे ऊपर ज़्यादा है। एनीहो, इसके साथ इन्होंने फॉर हर चीज़ में टैक्स लगा दिया है। मेडिसन का हवाले से 17% टैक्स हर चीज़ पर लगा दिया। ऑल्दो FBR ने कहा है कि हम आपको इंपोर्ट ऑफ रॉ मटेरियल ऑफ मेडिसन पे लगाया है, हम आपको 48 आवर्स में पैसे रिटर्न कर देंगे, वो नहीं होने रिटर्न। तो महंगाई इस मुल्क में बहुत ज़्यादा आनी है। लेकिन आप इस बात को भी अंदाज़ा लगाएं कि गवर्नमेंट की मजबूरी है, टैक्स हमारा पास इकट्ठा नहीं हो रहा, हमारे अखराजात ज़्यादा हैं। इस वक्त आवाम के साथ साथ गवर्नमेंट को भी अपने अखराजात कम करने पड़ेंगे, तभी इस मुश्किल वक्त से हम निकल पाएंगे। अच्छा सर, आप यहाँ की इंडस्ट्रीज़ को, यहाँ के बिजनेसमैनों को बड़े करीब से जानते हैं। मुल्तान रीजन में अगर हम देखें तो यहाँ के बिजनेसमैनों को, यहाँ की इंडस्ट्रीज़ को चैलेंजेस क्या हैं? इस वक्त जी मुल्तान में सबसे बड़ी इंडस्ट्री टेक्सटाइल है। टेक्सटाइल, एग्रीकल्चर तो है ही है, लेकिन वो एक्सपोर्ट नहीं करती, वो तो लोकल इंडस्ट्री को सपोर्ट करती है। लोकल टेक्सटाइल सबसे बड़ा है। किचन टॉवल्स हैं हमारे पास मुल्तान से। फूड इंडस्ट्री आहिस्ता आहिस्ता मुल्तान में बहुत अच्छी बन रही है। अब लोग IT में काफ़ी मुल्तान से आ रहे हैं। गवर्नमेंट के कुछ अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं जिसकी वजह से लोग मोटिवेट हो रहे हैं इस तरफ। प्रॉब्लम ये है कि मुल्तान में लाहौर, कराची, इस्लामाबाद ये बड़े शहर हैं, यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा आ जाती हैं। यहाँ पर ये कैपिटल हैं अपने अपने इलाकों के, तो वहाँ एम्बेसीज़ भी हैं, कॉन्सुलेट्स भी हैं, वहाँ पर आइडियाज़ भी आ जाते हैं। हमारे यहाँ मुल्तान में या हमारे और जिस तरह के छोटे शहर हैं उनमें हमारे पास इंफॉर्मेशन नहीं आती, तो हमें ख़ुद जाकर इंफॉर्मेशन लेनी पड़ती है।
اور آپ لیں تو پھر اس کے لیے آپ کے لیے پوری دنیا اوپن. سر موجودہ حکومت کی پالیسی تاجروں کے لیے بہتر ہے یا نہیں؟ بڑا ڈبل ایج کوسچن ہے. اس میں پہلے تو گورنمنٹ سپورٹ کر رہی ہے ایکسپورٹ کو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب مجبوری کی وجہ سے اس نے جتنے بھی مراد پچھلے 2-3 سالوں میں دی ہوئی تھیں وہ واپس لینا شروع کر دی ہیں. 16 دسمبر کے بعد، ہمارا 16 دسمبر 2021 کے بعد جو بھی مراد تھیں وہ ساری واپس ہونا شروع ہو گئی ہیں. اس کی وجہ سے ہم ان کمپیریٹیو کی طرف جا رہے ہیں، کمپٹیشن سے آؤٹ ہو رہے ہیں. تو گورنمنٹ کی خواہش تو ہے کہ ایکسپورٹ کی طرف توجہ دیں. گورنمنٹ کی پالیسیز اس وقت ٹیکسٹائل، انجینئرنگ اور آئی ٹی پر بہت اچھی ہے. آئی ٹی کو ایک بڑی اچھی نیوز ہے کہ پاکستان نے فری لانسر ایکٹیویٹیز میں آئی ٹی میں انڈیا کو پیچھے چھوڑ دیا ہے. پچھلے سال ہم نے $2.5 ارب انکم کی ہے آئی ٹی کی وجہ سے. اس سال گورنمنٹ کا خیال ہے کہ ہم $3.25 ارب تک جائیں گے. تو گورنمنٹ کی پالیسی سپورٹیو تھیں، ابھی بھی کوشش کر رہے ہیں لیکن مجبور ہیں، اب نہیں کر رہے. اچھا سر، ملتان چیمبر آف کامرس پاکستان میں کہاں سٹینڈ کر رہا ہے اور ہمارے اس ریجن کے ایکسپورٹ اور امپورٹ کی صورتحال کیا ہے؟ جی، ملتان اس وقت پریمیئر چیمبر ہے جنوبی پنجاب کا. جنوبی پنجاب کے جو بھی مسائل ہوتے ہیں ملتان چیمبر کے ذریعے حکومت تک جاتے ہیں. چیمبر کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ گورنمنٹ کے ادارے اور حکومت اور عوام، بزنس مین، ان کے درمیان برج کا کام کرنا، ان کی باتیں ان تک پہنچانا اور ان کی باتیں ان تک پہنچانا، آپس میں دونوں کے درمیان راستہ بننا اور ان کے مسائل حل کرنا. ملتان چیمبر اس وقت پاکستان کے بڑے چیمبرز میں نام اس کا آتا ہے. اور جہاں تک آپ نے پوچھا کہ جی ایکسپورٹ ملتان کی، سب سے بڑی ایکسپورٹ ملتان کی ٹیکسٹائل ہے اور سب سے بڑا جو امپورٹ ہے ملتان کی وہ پیسٹی سائڈس ہے. سر میں چیمبر آف کامرس کی جو رجسٹریشن کی بات کر رہا تھا، اس میں خاص طور پہ جو چیمبر آف کامرس کی اگر کوئی رجسٹریشن حاصل کرنا چاہتا ہے، چاہے وہ کارپوریٹ ممبر ہو چاہے وہ ایسوسیٹ ممبر ہو، سر اس کا پروسیس کیا ہوتا ہے؟ کارپوریٹ اور ایسوسیٹ ممبرشپ کے فوائد میں کوئی فرق نہیں ہے. صرف فرق ہے کہ جس کے پاس سیلز ٹیکس رجسٹریشن ہے وہ کارپوریٹ میں چلا جاتا ہے، اور جس کے پاس سیلز ٹیکس اور وہ اس کا والیوم بڑا ہے وہ کارپوریٹ میں ہوتا ہے، باقی ایسوسیٹ میں. لیکن ان دونوں کے کوئی اور ڈیفرنس نہیں ہے. صرف گورنمنٹ کا ایک تھا کہ دونوں کو الگ الگ ایسوسیٹ کارپوریٹ رکھ دیں. اچھا، دوسری بات یہ کہ یہ ممبر جو ہیں اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے این ٹی این، جس کو این ٹی این اور پاکستان اور ملتان کا ایریا میں اس کا بزنس وہ بن سکتا ہے. اگر آپ ممبر نہیں ہیں چیمبر آف کامرس کے تو آپ امپورٹ اور ایکسپورٹ نہیں کر سکتے. آپ کے لیے یہ ریکوزٹ ہے. اچھا سر، میں آپ کی ماہرانہ رائے لینا چاہوں گا. ہماری جو یوتھ ہے آج کل کی جو بزنس مین ہے زیادہ تر آن لائن انویسٹمنٹ بہت زیادہ کر رہے ہیں. آن لائن جو کاروبار ہو رہا ہے یہ کتنا زیادہ رسکی ہو سکتا ہے یا کتنا فائدہ مند ہو سکتا ہے سر؟ جی بہت زیادہ رسکی ہوتا ہے. جو آن لائن انویسٹمنٹ ہے اس میں وہ یہ کرتے ہی ہیں کہ آپ سے وہ کہتے ہیں کہ آپ نے 2.5% اماؤنٹ $100 کا آپ نے بزنس کرنا ہے اور $2.5 آپ نے پے کرنا ہے. تو $2.5 کے اوپر آپ کی انویسٹمنٹ شروع ہوتی ہے $100 کی. جیسے مارکیٹ 2-2.5% نیچے گرتی ہے بٹ لوگوں کا پیسہ اڑ جاتا ہے. جب بڑھتا ہے تو وہ لوگ سمجھتے ہیں یار ہم اس کو اور بڑھا دیتے ہیں انویسٹمنٹ کو. ڈوبنا ایک ہی دن میں ڈوب جاتا ہے. تو آن لائن انویسٹمنٹ خطرناک ہے، بہت رسکی ہے. آپ جتنا بھی کوشش کرتے ہیں لوگوں کا پیسہ ڈوبتا ہے. جن دوستوں نے بھی میرے کام کیا ان سب نے پیسہ ڈبایا ہے، کمایا کسی نے نہیں ہے. تو بات یہ ہے کہ آن لائن انویسٹمنٹ کی بجائے بزنسز پہ آپ کام کریں. امیزون ہے، اس طرح کی اور بزنسز ہیں، بہت اچھا کام ہے. آپ آن لائن کورسز کریں، ان سے سیکھیں اور اس کے بعد پھر آگے کام کریں. تو یہ کمانے کا اچھا طریقہ ہے، یہ ایزی ہے. اچھا سر، حکومتی دعوے ہیں کہ ملکی معیشت خوشحالی کی طرف جائے گی. سر آپ کو موجودہ جو معیشت کی حالت ہے یہ دیکھ کے لگتا ہے کہ ہماری معیشت سنبھل جائے گی یا ہم اسی طرح ہی چلتے رہیں گے سر؟ ہاں، بہت اچھا کویشچن ہے آپ کا. جی اس وقت اگر ہمیں آئی ایم ایف سے ہمیں لون مل جاتا ہے، اس کے آئی ایم ایف کے لون کی ویلیو اماؤنٹ نہیں ہے. آئی ایم ایف کے لون کی ویلیو دروازہ کھلنا ہے، اس کے بعد آگے جانا ہے. تو ہمارے ڈالر پہ پریشر کم پڑ جائے گا، ہم ڈالر واپس آ جائے گا. اور دوسرا یہ ہے کہ ایف اے ٹی ایف سے اگر ہم نکل جاتے ہیں تو ہمارے ملک میں 2-2.5-3 سال سے اگست 2019 سے ہم پھنسے ہوئے آئے ایف اے ٹی ایف کی گرے میں. تو انویسٹمنٹ نہیں آ رہی ملک میں. یہ جو بھی ملک ایف اے ٹی ایف کی گرے لسٹ میں ہوتا ہے اس میں لوگ باقی ملک انویسٹ نہیں کرتے کیونکہ وہ اس کو ایک خطرہ سمجھ رہے ہوتے ہیں. ہم جب اس سے نکل جائیں گے تو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ بھی آئے گی ہمارے اوپر. ہمارے جو گورنمنٹ نے
इतनी सारी पाबंदियां लगाई हुई हैं FATF से निकलने के लिए, वो भी आसानियां हो जाएंगी। तो यस, आई होप कि जी अगले 3 से 4 महीने में FATF और IMF से निकलने के बाद, IMF में दाखिल होके बाकी डोनर्स तक पहुंचने के बाद और FATF से निकलने के बाद यस, पाकिस्तान में खुशहाली आएगी। बहुत शुक्रिया जी ख्वाजा मोहम्मद हुसैन साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे, सदर हैं मुल्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स के। हम इनसे बात कर रहे थे कि जो मुल्की मईशत है इसकी सूरत हाल पे, इसके अलावा चैम्बर ऑफ कॉमर्स क्या क्या रोल प्ले करता है और इससे रिलेटेड लोगों को क्या फ़ायदे हो सकते हैं, इसके ऊपर हम बात कर रहे थे। नाजरीन, आज के लिए सिर्फ इतना ही। दोबारा फिर किसी नए टॉपिक के साथ, एक नई शख्सियत के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।